अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। मैं हूँ जवेरिया सदीक। पेशे के एतबार से मैं सहाफ़ी और कॉलम निगार हूँ और शौकिया फ़ोटोग्राफ़ी भी करती हूँ। और इसके साथ मेरा एक ये बड़ा तारुफ़ ये भी है कि मैं शहीद सहाफ़त अरशद शरीफ शहीद की अहलिया भी हूँ। हम आज की वीडियो में जो बात करेंगे वो वही बात है जो अरशद शरीफ किया करते थे। वो है इस मुल्क में जमहूरियत की बात, वो है इस मुल्क में सिविलियन बालादस्ती की बात, और वो है इस मुल्क में वोट को इज़्ज़त और एहतराम असल में देने की बात। सिर्फ वो नहीं जो एक सियासी जमात का नारा था, वोट को इज़्ज़त दो, उससे तो ज़्यादा ये लगता है कि नोट को इज़्ज़त दो शायद उनका एक नारा था। लेकिन असल में जो ये बात कर रहे हैं वो कौन है? वो हैं 31 जुलाई और 1 अगस्त को जिन्होंने एपीसी कॉल की। अब इसमें जो है महमूद खान अचकज़ई और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर जो हैं वो इसके मेज़बान थे। बड़ी मुश्किलों से इसका इनेकाद किया गया, पूरी कोशिश थी अशराफिया की कि ये एपीसी का इनेकाद ना हो। जिस होटल में बुकिंग कराई गई थी वहाँ से कैंसिल होकर जो है एपीसी मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर की रिहाइशगाह पे पहुँच गई। मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं है। उनके वालिद इस्लामाबाद के एमएनए भी रह चुके हैं। मुस्तफ़ा खोखर बड़ा नाम पाकिस्तान की सियासत का, अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत करे। और ख़ुद जो है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर बहुत मुतहरिक हैं, और जिस तरीके से फॉर्म 47 के तहत उनको हराया गया, ये भी एक बड़े अफ़सोसनाक बात है, क्योंकि इस्लामाबाद के लोग जो हैं वो उनको देखने के ख्वाहिशमंद थे इस्लामाबाद में बतौर जो है वो मेंबर असम्बली। लेकिन जो कुछ फॉर्म 45 के साथ फॉर्म 47 के तहत किया गया वो भी एक तारीख का हिस्सा बन चुका है। अगर हम कुछ बात करें एपीसी की अगर हम कुछ बात करें तो वही जो है वो बातें इसमें दोहराई गई हैं जो अरशद शरीफ शहीद का अपनी ज़िंदगी में जो है वो एक मिशन रहा है। एक तो आइन की बालादस्ती, अदालती निज़ाम की शफाफियत और आवाम के हक़ राय दही का तहफ़्फ़ुज़। बड़े बड़े जो है वो यहाँ पर लीडरान ने अपोजिशन की शिरकत की, और जिस तरह की उन्होंने बातें की, ख़ास तौर पे महमूद खान अचकज़ई और मौलाना शहरानी ने जो बातें की हैं, वो अशराफिया को इस हवाले से, पाकिस्तान की मुक़तदरा को इस हवाले से सोचना चाहिए कि इस वक्त जो है वो मोमेंटम क्या जो है वो क्रिएट हुआ है। सबसे पहले हम बात करते हैं सीनियर रहनुमा मोहम्मद ज़ुबैर की, कि उन्होंने जो है वो इस चीज़ पर जोर दिया कि अगर 1971 में बंगालियों के मैंडेट को जो है वो रोंदा ना जाता और इसकी इज़्ज़त की जाती तो शायद पाकिस्तान 2 लख नहीं होता। इसके महमूद खान अचकज़ई ने जो है वो बाजोड़ के हालात की तरफ निशानदही की, और इसके साथ साथ ये भी बताया कि किस तरीके से जो है वो पख्तून इस वक्त जो है वो सफ़र कर रहे हैं। फिर उन्होंने आइन की हुर्मत के ऊपर भी बात की, और ये भी साथ साथ बताया कि बाज़ लोग आइन को रोन देते हैं, इस पर हमला आवर हो जाते हैं। यहाँ तक कि एक डिक्टेटर तो ये भी कह चुके हैं कि इसकी हैसियत ही क्या है, मुल्क जो है वो गोलियों के साए में नहीं चलते। महमूद खान अचकज़ई ने जो है वो बुलंदोबाग जो है वो इसका जो है वो इजहार किया। और इसी तरीके से अगर हम दीगर लीडरान की बात करते हैं, तो दीगर लीडरान जो इसमें शरीक हुए, उनका भी यही मौक़िफ़ था कि किस तरीके से जो है वो एपीसी में जो है वो मौक़िफ़ बताया जाए उन लीडरान का, उन लोगों का जो कि अवाम के असल नुमाइंदे हैं। इसके साथ महमूद खान अचकज़ई ने यह भी कहा कि 5 अगस्त से जो है वो तहरीक का आगाज़ हो रहा है, और इससे जो है वो मुक़तदरा बिल्कुल भी ना डरे। इसके साथ जो है वो एपीसी ने इमरान खान और बुशरा बीबी और दीगर जो असीरान हैं, इनकी जो है वो रिहाई का भी मुतालबा किया। शाहिद खाकान अब्बासी ने बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो एपीसी में बात की कि 60 लाख टन चीनी से जो है 600 अरब मिल्स मालिकान जो है वो कमा चुके हैं। और ये मिल्स मालिकान कौन है जी? ये आपके अशराफिया ही मिल्स मालिकान है, और ये जो है अवाम के ऊपर जो है एक तरह से कारी ज़र्ब के जो है वो इनको उन्होंने इसको करार दिया। तैमूर चगरा ने बड़ी एक ज़बरदस्त बात की जो कि हकीकत भी है, लेकिन ज़रा मज़ाहिया पैराए में कि कहीं मेज़ के नीचे तो नहीं कोई छुपा हुआ, कहीं हमें कोई छुप के सुन तो नहीं रहा। हम यहाँ कोई साजिश नहीं कर रहे, हम जमहूरियत की, आइन की और सिविलियन सुपरमेसी की जो है वो बात कर रहे हैं। इसी तरीके से जो है असद कैसर ने ये कहा कि ये शेम डेमोक्रेसी है और ये फॉर्म 47 की हुकूमत है और इनको कोई शर्मो हया भी नहीं है। बलोच नुमाइंदा नादिया बलोच भी जो है हमारी बहन ने शिरकत की, और उन्होंने ये कहा कि 75 साल से जो कुछ बलोचों के साथ हो रहा है,
اور عدلیہ جو ہے وہ اس زمن کوئی انصاف نہیں کر پا رہی۔ ہم سب کے بڑے ایک معزز مذہبی ہستی اور سیاسی ہستی جو ہیں علامہ راجہ ناصر عباس نے یہ کہا کہ یہ جتنی مرضی پلاسٹک سرجریاں کر لیں، لوگ ان کا اصل چہرہ پہچان چکے ہیں اور شدید غم و غصے کا شکار ہیں۔ اگر ہم اس کے اعلامیے کی بات کریں تو اپوزیشن جماعتوں کی اے پی سی کا جو ہے وہ یہ اعلامیہ آیا کہ وہ ملک کی سیاسی معاشی حالات کو، امن و امان اور انسانی حقوق کے حالات کو لے کر شدید تشویش کا شکار ہیں۔ اس کے ساتھ مصطفیٰ نواز کھوکر نے یہ کہا کہ عمران خان اور بشرا بی بی اور دیگر سیاسی اسیران کو جو ہے وہ رہا کیا جائے، اور انہوں نے جن لوگوں کو 9 مئی کے مقدموں میں سزائیں ہوئی ہیں اس کی شدید مذمت کی۔ اس کے ساتھ جو ہے وہ اے پی سی کے لیڈران نے اس بات پہ بھی زور دیا کہ ایک نیا میثاق جو ہے وہ اس کو قائم کیا جائے، کیونکہ ہائبرڈ نظام نے جو ہے وہ بہت حد تک تمام جو اداروں کو اور تمام جو نظام ہے اس کو بہت کمزور کر دیا ہے۔ اس لیے اگر قانون کی حکمرانی چاہتے ہیں، عدلیہ کی آزادی چاہتے ہیں، منصفانہ الیکشنز کروائے جائیں، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے جو ہے مسائل کا حل نکالا جائے اور اقتدار انہی کو واپس کیا جائے جو کہ اصل نمائندے ہیں عوام کے۔ اس کے ساتھ جو بہت امپورٹنٹ بات ایک یہ کی گئی، انہوں نے یہ کہا کہ ایک تو 26ویں آئینی ترمیم کا جو ہے وہ خاتمہ کیا جائے، اور اس کے ساتھ ایس آئی ایف سی کے قیام کی بھی جو ہے وہ مذمت کی گئی اور اس کو بھی تحلیل کرنے پہ زور دیا گیا۔ اب جس طریقے سے اپوزیشن لیڈران اکٹھے ہوئے ہیں، جس طریقے سے وہ جمہوریت کی بات کر رہے ہیں، جس طریقے سے وہ سویلین سپریمیسی کی بات کر رہے ہیں، یہ بڑی خوش آئند ہے۔ اس سے پہلے بھی ہم بہت سے میثاق دیکھ چکے ہیں، لیکن اس وقت جو میثاق ہوتے تھے وہ شاید صرف اپنی جنریشنل ویلتھ کو اور کرپشن کو چھپانے کے لیے کیے جاتے تھے۔ اب تک تو یہی ثابت ہوا ہے، لیکن جو اب اصل میں جماعتیں بیٹھی ہیں تو امید ہے کہ یہ لوگ جو ہیں وہ سویلین سپریمیسی اور اصل جمہوریت کے لیے جدوجہد کریں گے، اور جو ہمارے ووٹ کے ساتھ جو ہے بددیانتی کی گئی ہے، ہمارے ووٹ جو اصل میں جن کو دیے گئے تھے ان تک نہیں پہنچے، اس کے حوالے سے اب اصل جدوجہد کا آغاز ہوگا۔ لیکن 5 اگست کے احتجاج کو کس طریقے سے جو ہے وہ دیکھا جا رہا ہے کہ جب پی ٹی آئی کے کئی سو جو ہے وہ ارکان لیڈران کو سزائیں سنا دی گئی ہیں، تو کیا عوام اور لیڈران جو ہیں وہ باہر آئیں گے؟ دوسرا ہم کچھ بات کریں گے ایک افسوسناک واقعے کے حوالے سے جو کہ ڈی ایچ اے میں پیش آیا تھا، اور اس میں جو ہے ریٹائرڈ کرنل جو ہیں وہ پانی کے سرابی ریلے میں بہہ گئے تھے اور بعد میں ان کی جو ہے وہ لاش ملی تھی اور ان کی تدفین کر دی گئی۔ بہت دل خراش اور افسوسناک واقعہ، لیکن 10 دن گزرنے کے باوجود ان کی بیٹی جو ہے وہ ابھی تک ان کو نہیں جو ہے وہ ڈھونڈا جا سکا، اور وہ سیلابی ریلے میں کہاں بہہ گئیں، یہ بڑی تشویش کی بات ہے۔ اگر ان کو نہیں جو ہے وہ تلاش کیا گیا تو ان کی فیملی کے لیے ساری زندگی کا ایک روگ بن جائے گا، کیونکہ جب تک ہم اپنے پیارے کو دیکھ نہیں لیتے، اس کو دفنا نہیں دیتے، تو صبر کا یا کلوجر کا پروسیس نہیں شروع ہوتا۔ تو مجھے امید ہے کہ انتظامیہ جلد سے جلد اس بچی کی جو ہے وہ میت اور جسد خاکی کو ڈھونڈ نکالے گی، تاکہ ان کے گھر والے تدفین کر سکیں، تاکہ ان کے لیے اپنے غم اور اپنے صبر کا جو ایک پروسیس ہے اس کو ڈیل کرنے میں آسانی ہو۔ دوسری طرف ہم نے یہ دیکھا کہ عمران خان کی بہن علیمہ خانم نے یہ کہا ہے کہ عمران خان کے بیٹے جو ہیں وہ پاکستان آ رہے ہیں، اس حوالے سے انہوں نے ویزا کی بھی درخواست دے دی ہے اور ان کے پاس جو ہے وہ نیکوب بھی موجود ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ وہ آ کر جو ہے اپنے والد سے ملاقات کرتے ہیں، یہ تحریک کا حصہ بنتے ہیں، یہ تو آنے والا وقت بتائے گا، لیکن ان کے آنے سے جو ایک پارٹی کے اندر مایوسی ہے اس کا ضرور جو ہے وہ خاتمہ ہوگا۔ ایک اور افسوسناک خبر، اسلام آباد ایکسپریس لاہور سے راولپنڈی جاتے ہوئے پٹری سے اتر گئی اور 50 مسافر زخمی۔ جہاں پر جدید بلٹ ٹرینز دنیا میں چل رہی ہیں، جہاں پر لمحوں میں سفر ہو جاتا ہے کئی میل کا، وہاں پر ہم انگریزوں کے بنائے ہوئے نظام پہ ہی انحصار کرتے ہیں اور اسی لیے جو ہے وہ حادثے رونما ہو جاتے ہیں۔ کب اس نظام کو اپ گریڈ کیا جائے گا پتہ نہیں، لیکن جو لوگ اس میں زخمی ہوئے ہیں ان کی صحت یابی کے لیے بہت سی دعائیں۔ اللہ حافظ۔